औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ फैसल सैयद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, अब बाल पहुँच गई है सदर ममलकत आरिफ अलवी साहब की कोर्ट में। इस पे बात करते हैं, और इससे पहले इस वक्त तक की जो सूरत हाल है वो ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब उमर अता बंदियाल, उन पे प्रेशर की खबरें आ रही हैं। कहीं कोई तबसरा करते नज़र आता है कि उन पर दबाव डाला जा रहा है, यहाँ तक कि उनसे इस्तीफे का मुतालबा किया जा रहा है। अब इनमें कितनी सारी सच्चाई है, ये तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ही बता सकते हैं कि उन पर कितना दबाव है। मगर जो इख्तलाफी नोट है जस्टिस जनाब हमारे ऑनरेबल जस्टिस फायज़ ईसा साहब के बेंच में जो शामिल थे, शाहिद हमीद साहब जो है, उनके इख्तलाफी नोट ने एक तरह की जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब जो है उन्हीं के फैसले पर अपना इख्तलाफी नोट, जैसा कि हर फैसले में होता है, सारे मुतफिक नहीं होते तो एक डिसेंटिंग ऑर्डर जो है वो अपने तौर पर जज साहिबान वो लिखते हैं। अब उसमें उन्होंने अपना नुक्ता नज़र बयान किया है। उनके मुताबिक जिस पे हम एतराज़ कर रहे हैं, जो हम फैसला दे रहे हैं, वो तो हमारे सामने समाअत के लिए मुकर्रर ही नहीं किया गया था। हमने केस से सुना ही नहीं। हमारे सामने तो एक दाखिले का केस था मेडिकल स्टूडेंट का, उसके हवाले से। अब इसको लेकर भी काफ़ी इस पे बहस हो रही है। जैसा कि इख्तलाफी नोट हमारे दो मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने जनाब उमर अता बंदियाल साहब जो है हमारे ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उनके बेंच में रहते हुए सोमोटो एक्शन पर जो है वो अपने इख्तलाफी नोट से अपना फैसला तहरीर किया था। अब ये बातें अपनी जगह, उधर सेनेट में आपको मालूम है इस उजरत से जितने जल्दी काम किए गए, फ़ौरन काबीना से एक ही दिन में, एक ही रात में जो है, रात को जो है वो काबीना से बिल मंजूर करवाया जाता है। सोमोटो एक्शन के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में तरामीमी बिल के हवाले से फ़ौरन ही अगले दिन असम्बली से पास हो जाता है, फिर साथ ही सेनेट में जाता है, वहाँ से पास हो जाता है। और यूँ आज वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ ने प्रोसीजर के तहत ये बिल आरिफ अलवी साहब को भेज दिया है उनसे मंजूरी के लिए। अब वो इस पे दस्तखत करते हैं या नहीं करते, ये एक आगे शायद एक और बहरान और एक और महाजराई होने जा रही है। आपको मालूम है अहमद मीर साहब के साथ इंटरव्यू में जनाब आरिफ अलवी साहब से जो पूछे गए सवालात थे, उसमें उन्होंने बड़े ही अपने सीरियस कंसर्न शो किए हैं, और स्पेशली उन्होंने टाइमिंग को बहुत अहमियत दी थी कि अमेंडमेंट्स होनी चाहिए। जैसा कि पीटीआई वाले भी कहते हैं कि अमेंडमेंट्स होनी चाहिए, मगर टाइमिंग इस वक्त जो है उससे मैलिफाइड इंटेंशन शो होती है। तरामीम होनी चाहिए। इस हवाले से अगर वो पहले कर ली जाती या इसके कुछ अरसे बाद कर ली जाती या आइंदा आने वाली असम्बली पर चाहे ये खुद ही होते कर लेते, तो वो एक शायद इतना बड़ा बहरान जन्म ना लेता। अब जनाब अलवी साहब से जब अहमद मीर साहब ने पूछा, जैसा कि अलवी साहब फरमा रहे थे कि ये एक आइन को तोड़ने की बात हो रही है। जब मुल्क में आइन नहीं होगा तो फिर अदारे कैसे चलेंगे, मुल्क कैसे चलेगा? तो अहमद मीर साहब ने सवाल दाग दिया कि क्या आप मार्शल लॉ की बात करते हैं, सोचते हैं कि मार्शल लॉ होगा फिर अगर आइन नहीं होगा? तो फिर अलवी साहब ने कहा कि हो सकता है, मार्शल लॉ भी खर्ज अमकान नहीं। अब मसल्ह अफवाज के कमांडर इन चीफ भी वो हैं, और वो हर चीज़ की उस पर गहरी नज़र भी रखते हैं, और पीटीआई के साथ जैसा कि उनके भी सीनियर लीडर हैं, उन्होंने ये भी कहा था कि मैंने जनाब इमरान खान साहब को असम्बलियत तोड़ने से पहले कह दिया था कि
یہ الیکشن اکتوبر میں بھی نہیں ہوں گے۔ پھر علوی صاحب نے اس بات کو دہرایا کہ اکتوبر میں انتخابات ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے، جیسا کہ اس وقت موجودہ صورتحال ہے۔ اب یہ بل ان کے پاس جاتا ہے تو انہوں نے پہلے ہی کہہ رکھا ہے کہ بل میرے پاس آئے گا تو میں دیکھوں گا دستخط کرتا ہوں یا نہیں کرتا ہوں، بل کو پڑھ کر ہی فیصلہ کروں گا۔ اب اس بل کو جیسا کہ وہ پہلے کنسنٹ شو کر چکے ہیں، اب اکثریت میں بحث یہی ہو رہی ہے کہ جیسا کہ وہ پہلے کہہ چکے ہیں، ہو سکتا ہے وہ بل 15 دن پاس رکھنے کے بعد واپس وزیر اعظم کو اعتراضات لگا کر واپس بھیج دیں۔ انہوں نے ایک اور بڑی اہم بات کی کہ ترامیم کے حوالے سے چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی اعتماد میں لینا چاہیے تھا، کیا اعتماد میں لیا؟ اب یہ بھی بحث ہے کہ ہو سکتا ہے علوی صاحب واپس وزیر اعظم صاحب کو بولیں کہ آپ چیف جسٹس آف پاکستان کی رائے بھی لیں، ان سے مشاورت کریں، مگر صدر علوی صاحب یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ ججز کو اپنے معاملات مشاورت سے طے کرنے چاہیے، بجائے اس کے کہ یہ ایک بحران کی صورت اختیار کر لے۔ یہ ہے جی ابھی تک کی جو ڈیولپمنٹ ہے، وہ آج ہی بل علوی صاحب کو پیش کر دیا گیا ہے۔ ان کی اگر پازیٹیو اگر وہ لیتے ہیں اس کو کہ یہ ٹھیک ہے، سارا کچھ جو کچھ ہو رہا ہے حکومت کا یہ ٹھیک ہے، تو پھر تو واہ واہ۔ اگر وہ واپس بھیج دیتے ہیں تو ایک نیا بحران جنم لے گا، کیونکہ چیف جسٹس آف پاکستان کے جو ان کا سوابدیدی اختیار ہے سو موٹو کا، اس کو ختم کرنے کے حوالے سے یہ بل پیش کیا جا رہا ہے۔ اگر وہ بل پاس ہو جاتا ہے تو پھر سو موٹو کے ایکشنز جو ہیں اس وقت تک کے لیے کہ اس میں اپیل کا حق بھی دیا گیا ہے۔ اپیل میں جو بھی اس وقت متاثر ہیں سو موٹو ایکشن سے، جناب نواز شریف صاحب بھی ہیں اس میں، طلال چودھری صاحب ہیں، پھر اس میں جہانگیر تنی صاحب ہیں، اور خود پی ٹی آئی بھی ہے، چونکہ قاسم سوری صاحب کی جو رولنگ تھی اس کے خلاف ہی سو موٹو ایکشن لیا گیا تھا، جس کے سلسلے میں ایک حکومت ختم ہو گئی۔ اب اس پہ اگر چلا جائے تو پھر تو وزیر اعظم واپس آ جائیں گے، عمران خان صاحب، وہ اسمبلی بحال ہو جائے گی۔ تو اس سلسلے سے ابھی تک جو بھی اقدامات سو موٹو کے تحت لیے گئے ہیں، پھر وہ سارے ریویو میں چلے جائیں گے۔ اس وقت ہمارے سامنے بہت ہی بڑا بحران جو ہے وہ اس وقت جنم لے چکا ہے، جیسا کہ پہلے میں نے کہا کہ معاشی بحران ہے، اقتصادی بحران ہے، پھر ہمارے سلامتی کے مسائل ہیں، وہ بحران اپنی جگہ، مگر عدالتی بحران جہاں پیدا ہو جائے، وہ سمجھے کہ ملک کا سب مسائل سے بڑھ کر ایک بڑا بحران ہوگا، کیونکہ آئین کے تحت، قانون کے تحت ادارے چلائے جاتے ہیں، حکومتیں چلتی ہیں، اس کے اندر رہ کر ہی چلا جاتا ہے۔ اگر آئین ہی اس ہی سے انحراف کر دیا جائے تو پھر ملک کیسے چلے گا، ادارے کیسے چلیں گے؟ یہ چیک اینڈ بیلنس کا جو نظام آئین کے تحت ہوتا ہے، پھر وہ کیسے چلے گا؟ لوگ بے شک بھوکے مرتے رہے، اقتدار کی جنگ ہے، وہ پائے تکمیل کو پہنچنی چاہیے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائند آباد۔